औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंग्लिश लिटरेचर के बारे में और उसके जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसके बारे में बताना चाहता हूँ। ओके, तो बिना टाइम में स्क्रीन और सेफर उठाइए और लेक्चर साथ साथ नोट कीजिए। ओके, so before starting my lecture I want to discuss some basic question, okay, that we will discuss in this video. So आज की इस वीडियो में हम देखेंगे what is art, concepts of art, what is literature, relation of literature and life, also impulses behind literature. Third one, we are looking literature and history and some major Greek philosopher. So these are all the content we will want to discuss in this one video. Okay, so first of all हम देखें कि आर्ट हमारे साथ क्या चीज़ है। प्लेटो के मुताबिक आर्ट हमारे साथ इमिटेशन ऑफ इमिटेशन ट्वाइस रिमूव फ्रॉम द रियलिटी। ओके, ये प्लेटो का कंसेप्ट था अबाउट द आर्ट। ओके, सो प्लेटो के मुताबिक हमारे साथ दो टाइप की वर्ल्ड थी। एक हमारे साथ फिजिकल वर्ल्ड, वो वर्ल्ड जिनमें हम रहते हैं, और ये जो फिजिकल वर्ल्ड है प्लेटो कहते हैं कि ये असल में एक वर्ल्ड की कॉपी है जिनको आइडियल वर्ल्ड कहते हैं। ओके, सो यहाँ पे मैंने लिखा है कि आइडियल वर्ल्ड इज द रियल वर्ल्ड and this physical world is not the real world, it is just a copy of the real world. Okay, so Plato कहते हैं कि जिन वर्ल्ड में हम रहते हैं वो हकीकत में एक और वर्ल्ड की कॉपी है जिनको उसने आइडियल वर्ल्ड का नाम दिया है। और फिर राइटर ने इन फिजिकल वर्ल्ड को देखा है और उसने नावल लिखा, ड्रामा लिखा और मुख्तलिफ किस्म के जो लिटरेरी पीसेस है उसने लिखा है। तो उस वर्ल्ड का नाम इमेजिनेटिव वर्ल्ड था या वर्ल्ड ऑफ द आर्ट। ओके, so this is the concept of the Plato about the art and literature. Okay, so now यहाँ पे मैंने लिखा है नोट, Plato was idealist, belief on ideal things. ये जो प्लेटो फिलासफर था ग्रीक का, वो आइडियलिस्ट था। उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या था? वो आइडियल चीज़ों पे बिलीव करता, एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों पे बिलीव करता, क्योंकि हमें तो आइडियल वर्ल्ड के बारे में कुछ पता नहीं है। तो इससे ज़ाहिर होता है कि ये जो प्लेटो था वो आइडियल था, वो एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों पे जो कि हमें नज़र नहीं आता उन पे बिलीव करता है। क्योंकि यहाँ पे उसने कहा है कि फिजिकल वर्ल्ड आइडियल वर्ल्ड की तख्लीक है, उससे ड्राइव होते हैं, तो आइडियल वर्ल्ड हमें तो दिखाई नहीं देते। तो इससे ज़ाहिर होता है कि आइडियलिस्ट फिलासफर था। उसके बरक्स हमारे साथ अरिस्टोटल था। यहाँ पे मैंने लिखा है अरिस्टोटल वाज अ साइंटिफिक फिलासफर एंड बिलीव ऑन अ रियल थिंग्स। अरिस्टोटल जो था वो साइंटिफिक फिलासफर था क्योंकि वो हमारे साथ आइडियल चीज़ों पे बिलीव नहीं करता बल्कि रियल चीज़ों पे बिलीव करता है। ओके, सो उनका पॉइंट ऑफ व्यू था कि आर्ट इज़ नॉट इमिटेशन ऑफ नॉट व्हाट इट यानी फिजिकल वर्ल्ड बट व्हाट शुड बी और ऑट टू बी। ओके, तो ये कहते हैं कि हमारे साथ उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू था वो प्लेटो से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो कहते हैं कि ये जो फिजिकल वर्ल्ड है ये आइडियल वर्ल्ड की कॉपी नहीं है बल्कि कोई और चीज़ है। तो ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू था। अब हम देखेंगे कि व्हाट इज़ द बेसिक टाइप्स, द मेजर टाइप्स ऑफ द आर्ट। तो आप लोगों ने सुना है कि वन इज़ द यूजफुल आर्ट एंड द सेकंड वन इज़ फाइन आर्ट। सो व्हाट इज़ यूजफुल आर्ट? ये आर्ट की वो किस्म है जो कि हमें यूटिलिटी देता है, सेटिस्फेक्शन देता है, फॉर एग्जांपल आर्किटेक्चर वगैरह। ओके, और फाइन आर्ट लिटरेचर की सारी आर्ट की वो किस्म है जो कि हमें एस्थेटिक प्लेजर देता है, एस्थेटिक सेंस देता है। मिसाल के तौर पर अगर हम नावल देखें, ड्रामा देखें, तो ये किस चीज़ की कैटेगरी में आता है? फाइन आर्ट की कैटेगरी में आता है। तो बेसिकली लिटरेचर हमारे साथ फाइन आर्ट की एक किस्म है। ओके, लिटरेचर हमारे साथ तो आर्ट होती है, लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि हमारे साथ लिटरेचर आर्ट की कौन सी किस्म है, तो ये हमारे साथ फाइन आर्ट होती है। ओके, अब हम देखेंगे कि लिटरेचर एंड इम्पल्सेस बिहाइंड लिटरेचर, व्हाट इज लिटरेचर एंड इम्पल्सेस या सोर्सेज या रीजन बिहाइंड लिटरेचर क्या है हमारे साथ। तो यहाँ पे मैंने लिखा है द इमेजिनेटिव रिकंस्ट्रक्शन ऑफ लाइफ इज कॉल्ड लिटरेचर। इमेजिनेटिव रिकंस्ट्रक्शन ऑफ लाइफ इज कॉल्ड लिटरेचर। ओके, सो यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो हमारे साथ राइटर था उसने इस फिजिकल वर्ल्ड को इमेजिन किया, उस पर गौर किया, उसमें जो मौजूद चीज़ है उनको जो उसने ऑब्जर्व किया और फिर उसने एक और वर्ल्ड बनाई है, एक और लिटरेचर बनाई जिनको उसने वर्ल्ड ऑफ द आर्ट कहा है। ओके, तो हकीकत में हमारे साथ जो लिटरेचर है वो क्या है? वो हमारे साथ द इमेजिनेटिव रिकंस्ट्रक्शन ऑफ लाइफ है। ओके, अब हम देखेंगे कि हमारे साथ इम्पल्सेस बिहाइंड लिटरेचर कौन सी होती है। वन इज़ द एक्सप्रेशन ऑफ ओन एक्सपीरियंस, द सेकंड वन इज़ इंटरेस्ट इन अदर एक्शन, द थर्ड वन इज़ डिज़ायर ऑफ वर्ल्ड ऑफ रियलिटी एंड वर्ल्ड ऑफ इमेजिनेशन एंड द फोर्थ वन इज़ आवर लव ऑफ फॉर्म इज़ फॉर्म। बाज़ औक़ात आप लोगों ने अगर नावल, ड्रामा और शॉर्ट स्टोरी वगैरह देखा है तो आप लोग देखें कि जो
ہمارے ساتھ اس کی جو رائٹر ہے نا وہ کیا کرتے ہیں ایکسپریشن آف اون ایکسپیرینس, وہ ہمیں اپنی جو ایکسپیرینس ہے, جو تھاٹس تھے, جو ایکشن تھے وہ ہمیں بتاتے ہیں. اوکے, تو بیسیکلی یہ ایک لٹریچر کی ایک ٹائپس ہوتی ہے, ایک امپلس ہوتی ہے, ریزن ہوتی ہے. بعض رائٹر جو ہے نا اپنے ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں ان دا فارم آف ڈفرنٹ لٹریری پیسز. اوکے, سو یہ ایک قسم کی امپلس ہوتی ہے لٹریچر کے بہائنڈ, جو کہ ادر اپنی ایکسپیرینس, اپنی تھاٹ, اپنی آبزرویشن ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں. دوسری اور انٹرسٹ ان ادر ایکشن. بعض رائٹر ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے ایکسپیرینس, اپنے تھاٹ, اپنے خیالات اور اپنے ایکشن ہمارے ساتھ شیئر نہیں کرتے, بلکہ وہ ہمارے ساتھ دوسروں کے ایکشن شیئر کرتے ہیں, دوسروں کے جو موٹیو ہے, جو ایکشن وغیرہ تھے وہ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ جو رائٹر ہے وہ دوسروں کے ایکشن میں انٹرسٹ ہوتا ہے. اور تھرڈ ون ہمارے ساتھ ڈیزائر آف ورلڈ آف ریالٹی ان ورلڈ آف امیجنیشن. بعض اوقات ہم دیکھیں کہ بعض رائٹر جو ہے نا وہ ورلڈ آف دا ریالٹی, جو کہ پلیٹو نے اس کو جو ہے نا آئیڈیل ورلڈ کا نام دیا ہے, اس میں اس کا انٹرسٹ ہوتا ہے. وہ ہمارے ساتھ جو ہے نا ان چیزوں پہ ہمارے ساتھ جو ہے نا ڈسکس کریں گے. اور بعض اوقات ہم دیکھیں کہ ہمارے ساتھ ورلڈ آف امیجنیشن, جن کو ورلڈ آف آرٹ بھی کہا جاتا ہے, تو بعض رائٹر ان پہ جو ہے نا کچھ چیزیں لکھتے ہیں. اور لب آف فارم از فارم. اوکے, اوقات ہم دیکھیں کہ ہم لب کسی چیز سے لب کرتے تو وہ نہ تو ہمارے ساتھ ہماری اپنی خیالات ہوتی ہے, نہ کسی دوسروں کے ایکشن کا انٹرسٹ ہوتا ہے, بلکہ وہ ایک اور فارم ہوتی ہے جن کو ہم لب آف فارم کہتے ہیں. اوکے, ہمارے جو چوائس سے جو انٹرسٹ ہے اس چیز میں. اب ہم دیکھیں لٹریچر اینڈ لائف. یہاں پہ میں نے لکھا ہے کہ لٹریچر وداؤٹ لائف از نتھنگ. اوکے, تو ڈیئر اسٹوڈنٹ, سوری, لٹریچر اور لائف کا ایک دوسرے کے ساتھ کلوزلی ریلیشن شپ تھا. جہاں ہمارے ساتھ لٹریچر ہوتا ہے وہاں لائف ضرور ہوتی ہے. وداؤٹ لائف لٹریچر از نتھنگ, لٹریچر از پرابیبل, امپاسبل. اوکے, سو لٹریچر اینڈ لائف کلوزلی ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. اگر آپ شارٹ اسٹوری دیکھیں, ناول دیکھیں, ڈرامہ دیکھیں, تو آپ ان میں ضرور لائف کے بارے میں کچھ جو ہے نا پڑھیں گے. اوکے, وداؤٹ لائف دیر از نتھنگ. اوکے, سو یہاں پہ میں نے لکھا کچھ میجر گریک فلاسفر. یہ کچھ کانسیپٹ تھا, میجر گریک فلاسفر تھا ہمارے ساتھ. آپ لوگوں نے سنا ہے ساکریٹ, پلیٹو, ارسطاٹل, الیگزینڈر دا گریٹ. سو ساکریٹ از دا فادر آف فلاسفی, دا گریک فلاسفی. اوکے, ساکریٹ کو جو ہے نا ہمارے ساتھ گریک فلاسفی کا فادر کہا جاتا ہے. اور یہ جو ہے نا یہ پلیٹو کا استاد تھا. اوکے, یہاں پہ ہمارے ساتھ جو پلیٹو ہے یہ ارسطاٹل کا استاد تھا, اور یہ ہمارے ساتھ جو الیگزینڈر دا گریٹ تھا وہ ارسطاٹل جو ہے نا وہ الیگزینڈر دا گریٹ کا استاد تھا. اوکے, تو یہ کچھ بڑے ہمارے ساتھ گریک فلاسفر تھے, ساکریٹ, پلیٹو, ارسطاٹل. انہوں نے فلسفے میں جو ہے نا اپنا نام پیدا کیا, اور یہ بڑے گریک فلاسفر تھے ہمارے ساتھ. اوکے, سو اس کا جو ہے نا اپنا ایک نام ہے. اب ہم دیکھیں لٹریچر ورسز ہسٹری. لٹریچر اور ہسٹری کا ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح ریلیشن تھا. جو ہمارے ساتھ لٹریچر ہے وہ اسٹیٹک پلیجر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور جبکہ ہسٹری وہ ہمیں امپورٹ کرتا ہے, نالج دیتا ہے. تو ہسٹری اگر ہم دیکھیں گے کہ ہسٹری کیا چیز ہے, وہ ہمیں نالج دیتا ہے. اور ہمارے ساتھ جو لٹریچر ہے وہ اسٹیٹک پلیجر ہے, جمالیاتی ذوق دیتا ہے. مثال کے طور پر اگر ہم کسی لٹریری پیس کو پڑھیں گے تو ہمیں جو ہے نا اسٹیٹک پلیجر دیتا ہے, نالج بھی دیتا ہے, لیکن نالج کے ساتھ ساتھ ہمیں اسٹیٹک پلیجر دیتا ہے. جبکہ اس کے برعکس ہسٹری ہمیں اسٹیٹک پلیجر نہیں دیتا ہے. زیادہ تر جو ہسٹری وہ بیس کرتا ہے, ہمیں نالج دیتا ہے کچھ. اور دا بیسٹ ہسٹورین از ون وچ پریزنٹ دا تھنگ ایز اٹ از. اوکے, بیسٹ ہسٹورین ہمارے ساتھ کون ہوتا ہے, وہ جو چیزیں ہیں وہ ایز اٹ از جو ہے نا وہ ہمیں ڈسکس کرے, نہ کہ پاسٹ کا حوالہ دے, نہ کہ اپنے طرف سے کچھ چیزیں ایڈ کرے. اوکے, سو دس از دا ایکٹیویٹی آف دا بیسٹ ہسٹورین. اوکے, سو دس آل اباؤٹ ٹوڈے لیکچر. اوکے, امید ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو انڈرسٹینڈ کیا ہوا ہے, اور اس میں جو امپورٹنٹ پوائنٹس تھے آپ لوگوں نے اس جو ہے نا ذہن نشین کیا ہوا ہے. تو انشاءاللہ in the next video we will start some basics of the literature. Okay, so at the end میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگ جب فرسٹ ٹائم میرے چینل کو دیکھیں گے تو پلیز عبداللہ اکیڈمی کو سبسکرائب کرے, اور ویڈیو کو لائک کرے, بیل آئیکن کو دبائے, اور میکسیمم اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے تاکہ وہ جو ہے نا اس ویڈیو سے خوب پیدا اٹھائے. اوکے, سو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات کروں گا, اور اللہ حافظ.